کون سا عمل کرنے سے اولاد حیا اور احترام والی ہوتی ہے؟ درود شریف پڑھنے سے۔ وہ کون سے نبی تھے جو چیونٹیوں کی آواز بھی سن لیا کرتے تھے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام۔ وہ کون سے چار لوگ ہیں جن کو جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا؟ ظالم، سود خور، ماں باپ کا نافرمان اور یتیم کا مال کھانے والا۔ روزانہ کون سی سورت 33 بار پڑھنے والا انسان کبھی غریب نہیں ہوتا؟ سورہ اخلاص۔ عورت کون سا لباس پہنے تو گھر سے رحمت اٹھ جاتی ہے؟ مردوں والا لباس۔ رات کو بار بار آنکھ کھلنا کس چیز کی علامت ہے؟ خوشخبری ملنے کی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اما حوا علیہ السلام کو حق مہر میں کیا دیا تھا؟ 20 مرتبہ درود پاک پڑھا تھا۔ دنیا میں سب سے پہلے مہندی کا استعمال کس نے کیا تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ قرآن مجید میں کس خاتون کا نام 40 مرتبہ آیا ہے؟ حضرت مریم علیہ السلام کا۔ غریب رشتہ دار کو کیا چیز دینے سے دگنا ثواب ملتا ہے؟ صدقہ دینے سے۔ کس گناہ کی وجہ سے بارشیں وقت پر نہیں ہوتی؟ زکوٰۃ کی ادائیگی میں کوتاہی۔ کون سی آواز ہے جو 24 گھنٹے پوری دنیا میں سنائی دیتی ہے؟ اذان کی آواز۔ قرآن مجید میں موت کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ 145 بار۔ کون سے نبی کا قرآن پاک میں سب سے زیادہ نام آیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ اس جگہ تھوکنے سے انسان کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے؟ باتھ روم میں۔ شیطان کی صورت کے نازل ہونے پر زور زور سے رویا تھا؟ سورہ فاتحہ۔ قرآن مجید کی وہ کون سی صورت ہے جس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج موجود ہے؟ سورہ فاتحہ۔ وہ کون سی سبزی ہے جس کو کھانے سے آنکھوں کی روشنی تیز ہوتی ہے؟ ٹماٹر۔ وہ کیا ہے جو ہم کھاتے ہیں لیکن ہم دیکھ نہیں سکتے؟ قسم۔ دعا کو کس چیز کا مغز کہا جاتا ہے؟ عبادت کا۔ خانہ کعبہ پر غلاف چڑھانے کے لیے کتنا کپڑا درکار ہوتا ہے؟ 1000 گز۔ کون سی عورت گھر پر ہو تو گھر والوں کی کوئی دعا قبول نہیں ہوتی؟ بد اخلاق عورت۔ مرغی کے پنجے کھانے سے کون سی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے؟ گھٹنوں کی بیماری۔ کس نبی کی دعا پر اللہ تعالیٰ نے بغیر بادلوں کے بارش برسائی تھی؟ حضرت لوط علیہ السلام۔ کس مسلمان کے گناہ معاف نہیں ہوتے؟ جو گناہ کر کے لوگوں کو فخر سے بتائے۔ دجال کے زمانے میں ایک دن کتنا بڑا ہوگا؟ 1 سال کا۔ کس چیز کا قطرہ ناف میں ڈالنے سے پیٹ کبھی باہر نہیں آئے گا؟
लहसुन का रस और सरसों का तेल। बासी रोटी किस बीमारी का बेहतरीन इलाज है? अगर आप सुबह नहार में बासी रोटी दूध के साथ खाते हैं तो आपकी शुगर कंट्रोल में रहेगी। कौन सा अमल करने वाले इंसान को जन्नत की खुशबू नहीं आएगी? वालिदैन की नाफरमानी। किस घर में रहमत के फरिश्ते आते नहीं आते? जिस घर में कुत्ते और तस्वीर लगी हो। किस चीज का तेल नाफ में लगाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता? जैतून का तेल। मस्जिद नबवी की तामीर कितने अरसे में हुई? 7 माह में। किस औरत की मदद के लिए फरिश्ते उतरते हैं? मोमन के दिल को खुश करने वाली के लिए। वो कौन सा शिर्क है जो अक्सर लोगों में आम पाया जाता है? गैर अल्लाह की कसम खाना। बाग़ इरम नामी मसनूई जन्नत किसने बनवाई थी? शदाद ने। सबसे आखिर में किसको मौत आएगी? सबसे आखिर में मलकुल मौत को मौत आएगी। क़यामत के करीब इंसानी जिस्म का कौन सा हिस्सा बड़ा हो जाएगा? पेट। मुहर्रमुल हराम में हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के अलावा और कौन से मशहूर सहाबी की शहादत हुई थी? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की। जिस्म पर क्या लगाने से शैतान 40 दिन तक करीब नहीं आता? जिस्म पर जैतून का तेल लगाने से। दज्जाल का ताल्लुक किस खानदान से होगा? यहूदी खानदान से होगा। तरबूज को किस जगह ज्यादा रखने से वो जहर बन जाता है? फ्रिज में रखने से। किस नबी की कौम बंदर बन गई थी? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम। इंसान मरने के बाद कितनी देर तक बातें सुन सकता है? 1 घंटे तक। वो कौन सा जानवर है जो आंखें बंद नहीं कर सकता? मछली आंखें बंद नहीं कर सकती। जमीन पर सबसे पहले कौन सी सब्जी उगाई गई थी? मटर की सब्जी उगाई गई थी। किस पैगंबर की फौज में इंसान, जिन और परिंदे शामिल हुए थे? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फौज में। पहले इस्लामी झंडे का रंग कौन सा था? सफेद रंग था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद किस काफिर बादशाह के मुलाजिम थे? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद नमरूद के मुलाजिम थे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तलवार वरासत में मिली थी उसका क्या नाम था? अल-मातूर। ये पहली तलवार है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मलकियत में आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने वालिद से बतौर वरासत मिली थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में कितने जुम्मे अदा किए? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 500 जुम्मे अदा किए, क्योंकि जुम्मा हिजरत के बाद शुरू हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसके बाद 10 साल हयात रहे, जिसमें 1500 जुम्मे बनते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस अमल के मुतालिक फरमाया कि इसके करने से मुसलमान जना जैसे गुनाह कबीरा से बच सकता है? निकाह करने के बारे में फरमाया। कुरान मजीद की किस सूरह में रोजमर्रा के मसाइल का जिक्र किया गया है? सूरह निसा में। अगर किसी शख्स पर जबरदस्ती कसम डाली जाए तो वाजिब हो जाती है? जी नहीं। क्या औरतों का इस्लाम में तालीम हासिल करना जरूरी है? शरीयत में दीनी इल्म लाजिमी है। क्या नमाज में ताखीर की जा सकती है? जी नहीं।
اسلام میں وراثت کی تقسیم کیسے کی جاتی ہے؟ قرآن و سنت کے مطابق کی جاتی ہے، جس میں مرد اور عورت کے حصے مقرر ہیں۔ کیا عورتیں مسجد میں نماز ادا کر سکتی ہیں؟ جی ہاں۔ اسلام میں نکاح کی کیا شرائط ہیں؟ نکاح کے لیے ایجاب و قبول، مہر اور گواہوں کی موجودگی ضروری ہے۔ عورت کا کن مردوں سے پردہ فرض ہے؟ عورت پر ان تمام مردوں سے پردہ کرنا فرض ہے جن سے نکاح جائز ہو، جیسے اجنبی مرد، کزن، شوہر کے بھائی، دیور یا جیٹھ۔ کیا اسلام میں جادو کرنا یا کروانا جائز ہے؟ حرام ہے، یہ گناہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ اسلامی سال کتنے دن کا ہوتا ہے؟ 354 یا 355 دن کا ہوتا ہے۔ حجر اسود کس وجہ سے کالا ہو گیا ہے؟ حجر اسود جنت سے آیا تھا اور وہ دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، مگر بنی آدم کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا۔ حدیث پاک کے مطابق وہ کون سا عمل ہے جو چیونٹیوں کی چال سے بھی زیادہ خفیف ہے؟ اگر یہ کاری شرک اصغر ہے اور یہ امت میں چیونٹی کی چال سے بھی زیادہ پوشیدہ ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کون سا علم عطا کیا؟ جانوروں کی بولی کا علم۔ وہ کون سا گناہ ہے جسے فرشتے نامہ اعمال میں نہیں لکھتے؟ وہ گناہ جسے کرنے کے بعد انسان توبہ کر دے۔ عذاب قبر سے بچنے کا بہترین عمل کون سا ہے؟ سورہ ملک کی تلاوت۔ رحمت کے فرشتے زمین پر کس وقت اترتے ہیں؟ فجر اور عصر کے وقت۔ خوشبو کا شہر کون سا ہے؟ مدینہ منورہ۔ سب سے زیادہ استعمال ہونے والی کرنسی کون سی ہے؟ امریکی ڈالر۔ سب سے زیادہ پیدا ہونے والی سبزی کون سی ہے؟ آلو۔ قرآن پاک کی کون سی سورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبیلے کے نام پر ہے؟ سورہ قریش۔ جب کپڑے بدلنے لگیں تو کون سے کلمات ادا کرنے چاہیے؟ ترجمہ: تمام تعریفیں اللہ کی ہے جس نے مجھے یہ پہنایا اور میری قوت و طاقت کے بغیر مجھے عطا فرمایا۔ دعا مانگنے کے آداب کون سے ہیں؟ 7 آداب ہیں۔ نمبر 1، دعا کے شروع میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنا۔ نمبر 2، قبولیت کی یقین کے ساتھ دعا کرنا۔ نمبر 3، ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا۔ نمبر 4، دعا کے شروع اور آخر میں درود شریف پڑھنا۔ نمبر 5، معتدل آواز سے دعا کرنا۔ نمبر 6، خشوع و خضوع کے ساتھ دعا کرنا۔ نمبر 7، ظاہری طور پر دعا قبول نہ ہونے کی صورت میں بے صبری کا مظاہرہ نہ کرنا۔ تدبیر اور تقریر میں کیا فرق ہے؟ حصول مقصد کے لیے ظاہری اسباب اختیار کرنا تدبیر ہے، اور دنیا میں وقوع پذیر ہونے والے تمام اعمال کو اللہ تعالیٰ کی چاہت کے تابع سمجھنا تقدیر ہے۔ ہمیں معاملات کی بہتری کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اپنے معاملات کی بہتری اور مشکلات سے نکلنے کے لیے نیک اعمال اور دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، پھر اللہ تعالیٰ سے بہتری کی امید رکھنی چاہیے۔ اہل محشر مصیبت کے عالم میں کن نبیوں کے پاس جائیں گے اور وہ انہیں کیا جواب دیں گے؟ اہل محشر مصیبت کے عالم میں سفارش کے لیے باری باری حضرت آدم علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے۔ ہر نبی یہ جواب دے گا کہ تم میرے علاوہ کسی اور کے پاس جاؤ۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی جائے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ اس منصب کا اہل میں ہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا کی زندگی کس لیے عطا کی ہے؟ اپنی آخرت بنانے کے لیے۔
ज़कात अदा न करने वालों को वईद किस सूरत में बयान की गई है? सूरह तौबा में। माल की कम से कम मकदार के जिस पर ज़कात वाजिब होती है उसे क्या कहते हैं? नसाब। हज कब फर्ज हुआ? 9 हिजरी को। मुसलमान एहराम कहाँ से बांधते हैं? मैकात से। मर्द और औरत के एहराम में क्या फर्क है? मर्द और औरत के एहराम में फ़र्क ये है कि औरत का एहराम उसका लिबास और जबकि मर्द का एहराम 2 सफ़ेद अनसीली चादरें हैं। हज हर आकिल बालिग और साहिब इस्तिताअत पर मुसलमान की ज़िंदगी में कितनी बार फ़र्ज है? 1 बार। नमाज इंसान की ज़िंदगी में क्या असर रखती है? नमाज इंसान में फ़र्ज शनासी, ज़ब्त नफ्स और मसावात के यकीन को पुख्ता करती है। इंसान को बुराई से बचाती है, पाबंदी वक्त और एहसास ज़िम्मेदारी पैदा करती है। साहबा इकराम ने हिबशा की तरफ कितनी दफ़ा हिजरत फरमाई थी? 2 मरतबा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर खत मुबारक कहाँ से शुरू होता था? बिस्मिल्लाह से। हर दाई इस्लाम को चाहिए कि वो किसकी दौलत से मालामाल हो? इखलास की दौलत से। खैबर में यहूदियों के सबसे मशहूर सिपहसालार का नाम क्या था? मरहब। ग़ज़वा खैबर में रुनुमा होने वाले एक मोजज़े को बयान करें। ग़ज़वा खैबर में हज़रत अली अल-मुर्तज़ा करमुल्लाह वजहू की आंखों में तकलीफ थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी आंखों में अपना लाब मुबारक डाला और दुआ दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाब मुबारक की बरकत से हज़रत अली करमुल्लाह वजहू इस तरह से एहतिजाब हो गए जैसे उन्हें तकलीफ थी ही नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन हिबशा की वापसी पर क्या इरशाद फरमाया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन हिबशा की वापसी पर खुशी का इजहार फरमाया, उन्हें खुशखबरी दी कि तुम्हें 2 हिजरतों का सवाब मिलेगा। शुमाली नबवी से क्या मुराद है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, आदात, अहवाल, मनाक़िब, शब बरोज़ के मामलात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात मुबारका से मंसूब तमाम अशिया को बयान को शमाइल नबवी कहते हैं। किस नबी पर सिलसिला नबूवत का इख्तिताम हुआ? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। किसी गैर महरम मर्द से गुफ्तगू की ज़रूरत पेश आए तो गुफ्तगू कैसे करनी चाहिए? पर्दे के पीछे। हब्बुल्लाह से क्या मुराद है? अल्लाह की रसी। हिर्स रखने वाले शख्स को क्या कहते हैं? हरीस। मरीज की इयादत करने वाले शख्स के लिए कौन दुआ करता है? 70,000 फरिश्ते। हदीस मुबारक के मुताबिक मरीज के पास शिफा के लिए दुआ कितनी बार पढ़नी चाहिए? 7 बार। हकूकुल इबाद से क्या मुराद है? बंदों के बाहमी हकूक। किसी नबीना को रास्ता बताना कैसा है? सदका है। मरीज की दुआ किसकी मानिंद होती है? फरिश्तों की दुआ की मानिंद।